नाज़रीन, आप प्रोग्राम देख रहे हैं दुनिया के साथ। मैं हूं आपके साथ आपकी मेज़बान आसमा इकबाल। आज हम सबसे पहले बात करने वाले हैं अफगानिस्तान के हवाले से, क्योंकि अफगानिस्तान के अबूरी वज़ीर ख़ारिजा अमीर अहमद खान मुत्तकी पाकिस्तान के दौरे पर इस्लामाबाद पहुंच चुके हैं। आपको बताएं कि इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर मुशीर तिजारत अब्दुल रज़ाक दाऊद, अफगानिस्तान के लिए नुमाइंदा ख़ुसूसी मोहम्मद साद और अफगानिस्तान में पाकिस्तान के सफ़ीर मंसूर अहमद खान ने मुअज़्ज़ज़ मेहमानों का इस्तकबाल किया है। ये वो मनाजिर हैं जब वो यहाँ पर तशरीफ़ लेकर आए हैं। अमीर खान मुत्तकी 3 रोज़ा पाकिस्तान का ये दौरा कर रहे हैं और इस दौरे में वो पाकिस्तानी हुकाम से मुलाकातें करेंगे, जिनमें तिजारत में इजाफे, ट्रांसिट ट्रेड, सरहदी आमदोरफ्त, ज़मीनी और फ़ज़ाई राबते, अवामी ताल्लुकात और इलाकाई रवाबित के फ़रोग़ पर बातचीत की जाएगी। आपको ये भी बताएं कि इस दौरे में पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान ताल्लुकात के मुख्तलिफ पहलुओं पर तबादला ख़याल किया जाएगा। ये मुख्तलिफ जो आज उनकी मीटिंग्स हुई हैं, जो आज उनकी मसरूफियात रही हैं, वो हम आपको दिखा रहे हैं। अच्छा, आपको ये भी बताएं कि अफगानिस्तान के बारे में जो ट्राइका प्लस का इजलास है, वो चूँकि कल इस्लामाबाद में होने जा रहा है, तो इस इजलास में चीन, रूस, अमरीका और पाकिस्तान के खुसूसी नुमाइंदे शिरकत कर रहे होंगे। खुसूसी नुमाइंदों के इजलास का आगाज़ जो है वो वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी करेंगे। तर्जुमान दफ्तर ख़ारिजा ने इस बारे में बताया है कि पाकिस्तान अफ़गान सूरत हाल के तनाज़ुर में ट्राइका प्लस इजलास को खुसूसी अहमियत देता है और पाकिस्तान उम्मीद ये करता है कि ट्राइका प्लस इजलास में होने वाली गुफ्तगू अफ़गानिस्तान में पायदार अमन व इस्तेहकाम के लिए मुफीद साबित होगी। कितनी मुफीद ये गुफ्तगू साबित हो सकती है, ये जो ट्राइका प्लस इजलास होने जा रहा है, इसकी ज़रूरत क्यों पेश आई है, और अगर अभी हो रहा है तो इसके क्या नताइज सामने आ सकते हैं, अफ़गानिस्तान को क्या फ़ायदा हो सकता है, इससे ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। हमने राबिता किया है रशीद साफ़ी साहब से, माहिर हैं अफ़गान उमूर के, अक्सर हमारी रिक्वेस्ट पर हमारे साथ शो में मौजूद होते हैं। आज भी हमने उनसे दरख्वास्त की है, वीडियो लिंक पे हमें ज्वाइन कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम रशीद साफ़ी साहब। वालेकुम अस्सलाम। रशीद साहब, बहुत शुक्रिया हमारे साथ शो में मौजूद होने के लिए। रशीद साफ़ी साहब, पहले तो ज़रा ये फरमा दीजिएगा, ये जो ट्राइका प्लस इजलास है, कितना अहम है ये अफ़गानिस्तान की इस सिचुएशन को लेकर जो अभी वहाँ पर है और जिसको बेहतर करने के लिए बहुत सारी दीगर एफर्ट्स भी हो रही हैं, ये इजलास कितनी बड़ी एफर्ट है इस सिलसिले में? ये इंतहाई अहम है आसमा। इस हवाले से अफगानिस्तान की जो सूरत हाल सामने आई है, आप जानती हैं कि ट्राइका प्लस में जो ममालिक शामिल है वो ना सिर्फ इस खित्ते के लिए बल्कि दुनिया के लिए इंतहाई अहम ममालिक है। इसमें रूस शामिल है, इसमें अमेरिका शामिल है, इसमें चीन शामिल है और इस दफ़ा खुसूसी डेलीगेट्स के तौर पे अफगानिस्तान की अबूरी हुकूमत को भी इनवाइट किया गया है। और मोस्ट प्रोबेबली के ये जो आप जिस तरह आपने अपने इब्तिदाइया में बताया कि मौलवी आमिर खान मुत्तकी की क़यादत में जो आला सतही वफ़द इस्लामाबाद पहुंच चुका है और अगले 3 दिनों के लिए इस्लामाबाद में मौजूद रहेंगे। इन अफगानिस्तान के ये वफ़द के अहम अरकान इस इजलास में शरीक हो। शाह महमूद कुरैशी साहब और डॉक्टर मुईद यूसुफ साहब इस इजलास की सदारत करेंगे और ये अगर मैं कहूँ कि 15 अगस्त के बाद जब से फॉल ऑफ काबुल हुआ है उसके बाद सबसे बड़ी और अहम एक्टिविटी है तो बेजान नहीं होगा। बहुत सारे तवक्कुआत है, ना सिर्फ पाकिस्तान को बल्कि अफगानिस्तान को बल्कि दुनिया को इस इजलास से मुतल्लिक बहुत सारे तवक्कुआत उन्होंने वाबस्ता कर रखी है। और पहली दफ़ा ये होगा कि ज़ल्मई खलीलजाद के बाद जो नए स्पेशल एनवाय है यूएस के, वो भी इस इजलास में उनकी शिरकत मुतवक्का है। तो बहुत ही अहम एक्टिविटी है और उम्मीद है कि इस इजलास के बाद जो अफगानिस्तान का सबसे बड़ा मसला है रिकग्निशन का, उसमें कुछ पेशरफ्त हो। लेकिन इसके लिए ज़रूरी है कि अफगानिस्तान की अबूरी हुकूमत ने दुनिया से दोहा में जो वादे किए हैं उसमें पेशरफ्त दिखाए और उसमें सबसे अहम बात मुश्तरका हुकूमत का क़याम और इंसानी हुकूक की पासदारी का है। ठीक है। अच्छा, आपने जैसे कि जिक्र किया ना कि बड़े अहम ममालिक शरीक हो रहे हैं, चीन है, रूस है, अमेरिका है, पाकिस्तान है। आपने खुद अभी फरमाया रशीद साहब के सबसे अहम मसला जो है उनको तस्लीम किया जाना, उस पर यकीनन बात हो रही होगी और कुछ ना कुछ पेशरफ्त के भी इम्कानात हैं अगर दोहा मुआहदे के तहत कुछ ना कुछ वादों की पासदारी की जाती है। एक और बड़ा अहम मसला है ना जो यही हुकूमत को न मानने की वजह से वहाँ पर सामने आ रहा है, वो ये है कि फ़ंड्स मौजूद नहीं हैं यहाँ की हुकूमत के पास। इतने फ़ंड्स भी नहीं हैं कि जो भी लोग वहाँ पर मौजूद हैं, सर्दी से ठिठर रहे हैं, बच्चे मर रहे हैं, उनकी भी मदद की जा सके। तो आपको लगता है कि ट्राइका प्लस में इसको लेकर भी
کچھ بات ہوگی امریکہ سے، یہ کہا جائے گا دیگر ممالک کی جانب سے کہ خدارہ وہ فنڈز تو آپ بحال کریں جو آپ نے فریز کیے ہوئے ہیں اتنے عرصے سے؟ جی ہاں، ایک جانب جو آپ جس مسئلے کی طرف نشاندہی کر رہی ہے کہ یقینی طور پہ بہت بڑا انسانی مسئلہ ہے۔ عمران خان صاحب، اور آپ جانتی ہیں کہ وفاقی کابینہ کا اجلاس جو 2 دن پہلے ہوا تھا، اس میں جی پاکستان نے ایک خصوصی فنڈ قائم کرنے کا اعلان کیا تھا، اور پاکستانی شہریوں سے بھی اپیل کی گئی ہے کہ اپنے افغان بہن بھائیوں کی مدد کے لیے آگے بڑھے۔ اس کا بنیادی مقصد یہی تھا کہ پاکستان اس وقت یہ سینس لے رہا ہے کہ دنیا افغانستان کی عبوری حکومت کو فی الوقت تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ تو ایسے میں افغان بہن بھائیوں کو جو آپ نے موسمی حالات کا جو تذکرہ کیا، ان میں اکیلا نہیں چھوڑا جا سکتا۔ وہاں پہ جس طرح آپ نے یہ بھی آپ کے علم میں ہوگا کہ چودھری فواد حسین صاحب جو کل جو انہوں نے پریس کانفرنس کی تھی، اس میں بھی انہوں نے نشاندہی کی تھی کہ وہاں پہ بچوں کی اموات بھوک اور افلاس سے ہونے لگی ہے۔ جو باقی عام شہری ہے ان کو بھی کافی مسئلے ہیں۔ تو یہ مسئلہ تو اپنی جگہ پہ یقینی طور پر سب سے بڑا مسئلہ ہے، اور جو اسلام آباد میں اگلے 2-3 دنوں سے جو بڑی ایکٹیویٹیز ہونی جا رہی ہے، مولوی عامر خان متقی کی قیادت میں جو وفد پہنچا ہے، یا ٹرائیکا پلس کا اجلاس کے بعد جو ہونا ہے، اس میں یہ چیزیں سر فہرست رہیں گی۔ افغان حکومت کی بھی یہی کوشش اور خواہش ہے کہ دنیا کو اس بات پہ قائل کریں کہ سیاسی مسائل اور جو عالمی مسائل ہے وہ اپنی جگہ پہ، لیکن افغانستان میں اس وقت سب سے بڑا مسئلہ انسانی مسئلہ ہے۔ وہاں پہ بھوک ہے، وہاں پہ افلاس ہے، افغان عبوری حکومت کے پاس پیسے نہیں ہیں، ان کے تمام ایسٹ جو ہے وہ منجمد ہے۔ وہاں پہ آپ نہیں جانتی رشید ہیں صاحب، کہ یہ یہ بار بار ایک لینڈ لاک یہ بار ملک بار ہے۔ بتانے کی ضرورت کیوں پیش آ رہی ہے رشید صاحب؟ مجھے دکھ رہا ہے، آپ جیسے معتبر صحافیوں کو دکھ رہا ہے، تجزیہ کاروں کو دکھ رہا ہے، دنیا کو دکھ رہا ہے کہ کیا سچویشن ہے افغانستان کے اندر۔ مجھے بس اس بات کا جواب اگر آپ کے پاس ہے، آپ اس کی کھوج لگا پائیں تو بتا دیجیے گا کہ امریکہ کو کیوں نہیں دکھ رہا؟ امریکہ کیوں ایک ہی بات پہ بحث دیکھیے، کیے چلے جا رہا ہے کہ کیا پالیسی ہونی چاہیے تھی، کیا پالیسی ہماری ہوئی، کس طرح سے ہماری افواج نکلی، ہمارا کتنا نقصان ہوا؟ ارے بھائی، آپ نے بھی تو نقصان کیا ہے افغانستان کا، اب اس کو آپ خمیازہ تو کریں کسی طرح سے۔ جانوں کا تو نہیں ہو سکتا، مالی طور پہ تو ہو سکتا ہے۔ تو کیوں امریکہ کو بار بار یہ سمجھانا پڑ رہا ہے؟ اور آپ کو لگتا ہے کہ ٹرائیکا پلس میں جو دیگر ممالک ہیں، پاکستان ہے، چین ہے، روس ہے، وہ امریکہ کو سمجھا پائے گا یہ ساری سچویشن؟ دیکھیے اسما، جس طرح کہتے ہیں نا کہ سیاست کے سینے میں دل نہیں ہوتا، تو عالمی سیاست کے سینے میں تو بالکل ہی دل نہیں ہوتا۔ آپ جو بات کر رہی ہے یا جو ہم بات کر رہے ہیں، وہ ایک انسان ہونے کے ناطے ان چیزوں کو ڈسکس کر رہے ہیں۔ امریکہ آپ کو پتا ہے کہ شکست کھا کے اس خطے سے جا چکا ہے۔ نیٹو کے طاقتور ترین ممالک اس خطے میں حزمیت کا سامنا کرنا پڑا ہے ان کو۔ انڈیا جو ریجنل نہیں بلکہ انٹرنیشنل سپوائلر ہے، اور وہ بھی اس خطے سے رسوا ہو کے نکلا ہے۔ ان طاقتوں کا عالمی سطح پہ ایک لزان ہے، ایک اتحاد ہے، ایک اتفاق ہے۔ انہوں نے اپنا ریئیکشن بھی تو دکھانا ہے، انہوں نے اپنی طاقت کا جو ہے اس کا مظاہرہ بھی کرنا ہے۔ وہ اپنے طور پہ افغانستان کی عبوری حکومت کو زیر دباؤ لا کے مستقبل میں اپنا کسی ایجنڈے کو لاگو کرنے کے لیے کوشاں ہے۔ افغان عبوری حکومت جنہوں نے 40 سال سے، لوگ تو کہتے ہیں کہ طالبان کی حکومت کی 20-22 سالہ جدوجہد ہے، لیکن میں اگر ہم ملا عمر کی جدوجہد کو دیکھیں تو 40 سال سے غیر ملکی تسلط کے خلاف افغانستان کی سرزمین پر لڑتے رہے ہیں۔ یہی مولوی عامر خان متقی، یہی ہیبت اللہ، یہی جو ملا حسن اخند ہے، انہوں نے 40 سال سے مبارزہ کیا ہے، جہاد جو جہاد سمجھتے ہیں، جہاد کیا ہے ان لوگوں نے۔ ان کا اپنا ایک ایجنڈا ہے، انہوں نے افغان عوام کو اپنا ایک جو ہے ایک روڈ میپ دیا ہے۔ یہ اپنے طور پہ آگے بڑھنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور امریکہ جی جو اپنی عالمی طاقت کے زوم میں مبتلا ہے، ٹھیک ہے۔ ان کا اپنا ایک ایجنڈا ہے۔ تو عالمی کشمکش ہے، عالمی سیاست کا اپنا ایک ایجنڈا ہے، اور افغان زمینی حقائق کی اپنے کچھ حقائق ہے۔ ٹھیک تو ہے، یہ بہت ہی بڑا کنفلکٹ ہے۔ عالمی سیاست پر تو ہم نے بات کر لی ہے رشید صافی صاحب۔ اب میں چاہوں گی کہ ہمیں ہمارے دیکھنے والوں کو ذرا یہ فرما دیجیے گا کہ امیر احمد خان متقی جو پاکستان آئے ہیں 3 روز کے لیے، مختلف شخصیات سے وہ ملاقاتیں کر رہے ہوں گے، مختلف چیزیں ڈسکس ہو رہی ہوں گی، ظاہر ہے افغانستان میں بہتری کیسے لائی جا سکتی ہے، مختلف سچویشنز کو لے کے اسی پہ بات ہوگی۔
क्या उम्मीदें लेकर वो पाकिस्तान आ रहे हैं? मैं चाहूँगी अगर आप मुख्तसरन हमें बता सकें और फिर ये भी बता सकें कि ये उम्मीदें बर आएंगी। पाकिस्तान इस वक्त किस नहज किस जगह पे है? पहले हमने 70,000 से ज़ायद जी जानों की कुर्बानी दी है, सिर्फ इसलिए दी है कि अफगानिस्तान में अमन आ सके। अभी हम कहाँ तक अफगानिस्तान की मदद कर सकते हैं? अफगानिस्तान क्या एक्सपेक्ट कर रहा है और हम क्या दे सकते हैं अफगानिस्तान को, रशीद साहब? जी, अफगानिस्तान की एक्सपेक्टेशन पे तो मैं बाद में बात करूंगा। जो पाकिस्तान क्या कर सकता है, तो इसके लिए आपके इल्म में है कि आज न्यू दिल्ली में भी भारत ने सो कॉल्ड अफगानिस्तान के हवाले से कॉन्फ्रेंस बुलाई। तो उस कॉन्फ्रेंस का नतीजा तो क्या निकलेगा, उसकी तो आप खुद ही अंदाजा लगा सकते कि जो खुद फरीक है यानी अफगान हुकूमत, वो शरीक नहीं हुई। इस का सबसे बड़ा जो दूसरा स्टेक होल्डर है इस पूरे कॉन्फ्लिक्ट का, वो पाकिस्तान है, उन्होंने शिरकत नहीं की। तीसरा जो सबसे बड़ा इलाकाई और सुपर पावर जो बनने जा रहा है चीन, उन्होंने शिरकत नहीं की और उसका कुछ नतीजा सामने हमारे सामने नहीं आ सकता जो दिल्ली में आज जो सरगर्मी हुई है। उसके मुकाबले में अगर आप जो मौलवी आमिर खान मुत्तकी की क़यादत में जो वफ़द पाकिस्तान पहुंचा है, तो आज ही जो अफगान अबूरी हुकूमत के तर्जुमान है ज़बीउल्लाह मुजाहिद, अगर उनकी ज़ुबानी हम उन्होंने जो कॉन्फ्रेंस की है काबुल में, अगर उसी के तनाजुर में हम बात करें तो बात वाज़ेह हो जाएगी। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान उनका दूसरा घर है, पाकिस्तान इस रीजन में और अफगान कॉन्फ्लिक्ट में बहुत ही अहम किरदार अदा करता रहा है और अदा करता रहेगा। तो इससे ये बात साबित होती है कि मौलवी आमिर खान मुत्तकी का दौरा कितना अहम है। आपको जिस तरह मैंने शुरू में कहा कि जो ट्राइका प्लस का इजलास है वो इंतहाई अहमियत का हामिल इसलिए है कि इसमें तवक्को है, पाकिस्तान इंसिस्ट कर रहा है, अफगान हुकूमत की भी ख्वाहिश है कि इसमें एज ए डेलीगेट जो है, मेंबर नहीं है ट्राइका प्लस का, क्योंकि ये रशियन एक इनिशिएटिव है, लेकिन एज ए डेलीगेट जो है अफगान हुकूमत इसमें शिरकत कर सकता है। और ये पहला मौका होगा जब अमरीकी हुक्काम और अफगान अबूरी हुक्काम दोहा के अलावा किसी और सरजमीन पर आमने सामने बैठेंगे। तो तवक्कुआत भी बहुत है और हमारी ख्वाहिश भी यही है कि पाकिस्तान की सरजमीन, इस्लामाबाद का ये शहर अफगानिस्तान के आने वाले दिनों के लिए एक नेक शगुन साबित हो और ये जो आने वाले 2 दिनों में एक्टिविटीज होनी जारी हैं, इसके नतीजे में अफगानिस्तान में इस्तेहकाम कायम हो और अफगानिस्तान हुकूमत जो चाह रही है कि उनको पजीराई हासिल हो, यानी तस्लीम होने का एक अमल है, वो मुकम्मल हो और अफगानिस्तान के अवाम के मसाइल कम हो। तो तवक्कुआत भी बहुत हैं और हम बहुत खुशबीन भी है इस हवाले से, और हमारी ख्वाहिश है बींग पाकिस्तानी कि पाकिस्तान की सरजमीन अफगान बहन भाइयों के किसी काम आए और उनके जो मसले मसाइल है उसको हल करने में पाकिस्तान किरदार अदा करे। रशीद साहब, बात वही है जो वज़ीर आज़म पाकिस्तान हमेशा से करते चले आ रहे हैं कि मसला चाहे कितना ही बड़ा क्यों ना हो, उसका हल जो है वो टेबल टॉक में है, वो मुज़ाकरात में है और कोई इसका हल नहीं। और ये बड़े अहम मुज़ाकरात हैं। ट्राइका प्लस इजलास जो कल इस्लामाबाद में होने जा रहा है, बिल्कुल आपने सही कहा कि पहले भी हमने बड़ी एफर्ट्स की हैं, ये एक और एफर्ट है और ख्वाहिश इसमें यही है कि इस्लामाबाद पाकिस्तान की सरजमीन जो है वो किसी तौर अफगानिस्तान में अमन के क़याम के लिए काम आ सके। तो लेट्स सी कल इस इजलास में क्या होता है। बहरहाल रशीद साफ़ी साहब, आप माहिर हैं चूँकि अफगान उमूर के, अफगानिस्तान पर बात करने के लिए हमारे साथ शो में आप मौजूद थे। बहुत शुक्रिया सर, आपने वक्त निकाला, अपना तज्जिया शेयर किया। जी, अफगानिस्तान के हवाले से नाज़रीन हम बात कर रहे थे रशीद साफ़ी साहब से, हमें आगाह कर रहे थे वो अफगानिस्तान के हवाले से और ख़ास तौर पर जो मुत्तकी साहब का दौरा है 3 रोज़ा, इसमें अफगानिस्तान क्या एक्सपेक्ट कर रहा है ये तो साफ ज़ाहिर है। पाकिस्तान क्या चाहता है अफगानिस्तान को लेकर, ये भी दुनिया से कोई ढका छुपा नहीं है। पाकिस्तान ने बहुत सारी कुर्बानियाँ दी हैं, बहुत सारी एफर्ट्स किए हैं और एक और एफर्ट जो है ट्राइका प्लस की सूरत में कल इस्लामाबाद में होने जा रही है। जो भी इसका रिजल्ट होगा, नतीजा होगा, यकीनन हम आपको उससे आगाह करेंगे। एक और चीज़ जिससे हमें आपको लाजमन आगाह करना है वो चीज़ है जी खेल के मैदान से एक बड़ी खबर। क्या खबर है आपसे यकीनन शेयर करेंगे एक ब्रेक के बाद। आपका नमूद मुस्लिम बात कर रही थी जी T20 वर्ल्ड कप के हवाले से जो यकीनन पाकिस्तान ने जीतना है। ये सारे पाकिस्तानी दुआ कर रहे हैं, तो ऐसे कैसे हो सकता है कि मैं ऐसे ना बोलूं टीवी पे आके। बहरहाल जी, कल हमें देखना होगा कि ऑस्ट्रेलिया जो है वो किस तरह से परफॉर्म करती है, फिर उसके मुकाबले में पाकिस्तान की क्या हिकमत अमली रहती है। बेस्ट विशेज़ हैं जी हमारी शुएब मलिक के लिए भी और रिजवान अली के लिए भी कि वो जल्दी से अच्छे हो जाएँ और उसके बाद ये मैच जो है वो खेल सकें और वही कॉम्बिनेशन रहे जो हमारे पास पहले से चला आ रहा है। अच्छा जी, एक और चीज़, एक और ख़बर जो हमें आपसे शेयर करनी है खेल के मैदान से, मैं आपको लेकर जाना है मईशत के मैदान में।
کرپٹو کرنسی کے بارے میں تو آپ بہت زیادہ سن رہے ہوں گے. ویسے مجھے بھی کوئی خاص اس کی ابھی تک جیسے تمام پاکستانیز ہیں ان کو کوئی بہت زیادہ ڈیٹیلز نہیں پتہ ہیں, لیکن ابھی آج ہم آپ کو اس کی ڈیٹیل بھی بتائیں گے. اب کوشش کریں گے کہ سمجھا پائیں بہت سارے ان لوگوں کو جنہیں میری طرح سے بہت زیادہ اس بارے میں کچھ پتہ نہیں ہے. خبر آج یہ آئی ہے کہ یہ جو کرپٹو کرنسی ہے اس کی مالیت 3 کھرب ڈالرز تک پہنچ گئی ہے, اور 2020 سے کرپٹو کرنسی کی قیمت میں 5 گنا اضافہ ہوا ہے. گزشتہ سال یہ دیکھا گیا تھا کہ اس کی کل مالیت 578 ارب ڈالرز تھی, اور 7 نومبر سے آج تک بٹ کوائن کی قیمت میں 6% اضافہ ریکارڈ کیا گیا ہے. کیوں لوگ بٹ کوائنز خرید رہے ہیں, کیوں اس طرف جا رہے ہیں؟ بہت ساری اطلاعات جو آتی ہیں وہ یہ بھی آتی ہیں کہ یہ بھی کچھ بوگس ہو سکتا ہے, اس میں بھی کچھ فراڈ ہو سکتا ہے. بہت سارے لوگ پاکستان کے اندر یہ سوچ رہے ہیں, ہمارے خطے کے اندر بہت سارے لوگ یہ سوچ رہے ہیں, لیکن کیسے اس کی اتنی مالیت جو ہے وہ بڑھتی چلی جا رہی ہے, کیوں بڑھتی جا رہی ہے, اس کے اثرات کیا ہوں گے, اور اصل میں یہ ساری گیم ہے کیا, رپورٹ میں آپ کو بتائیں گے. دنیا میں کرپٹو کرنسی کی کل مالیت 3 کھرب ڈالر سے زائد ہو گئی ہے. گزشتہ 10 سالوں میں شروع ہونے والی ڈیجیٹل کرنسی کی مالی حیثیت میں 4 گنا اضافہ ہو چکا ہے, جس سے سرمایہ کار اس نئی کرنسی میں سرمایہ کاری کو موضوع سمجھ رہے ہیں. عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق بٹ کوائن, ایتھیریم اور سولانا کی قیمتوں میں بتدریج اضافہ ہو رہا ہے, اور یہ سرمایہ کاروں کو اپنی طرف کھینچ رہے ہیں. ڈیجیٹل کرنسی کی کل مالیت 2 روز قبل تک 3.3 کھرب ڈالر سے تجاوز کر گئی ہے. کوئن گہکو پرائسنگ کے مطابق گزشتہ 7 دنوں میں 7 بڑے ڈیجیٹل سکوں کی قیمت میں 20% اضافہ ریکارڈ کیا گیا ہے. رواں ہفتے بٹ کوئن کی مالی حیثیت میں 5.6% اضافہ ہوا ہے, جس کے بعد ایک بٹ کوئن کی مالی قیمت $67,000 سے بڑھ گئی ہے, جبکہ ایتھر کی قیمت میں 3% اضافہ دیکھا گیا ہے, اور اس کے ایک سکے کی قیمت $4,768 تک پہنچ گئی ہے. ڈیجیٹل کرنسی کمپنیز میراتھن ڈیجیٹل ہولڈنگز اور ریڈ بلاک چین نے رواں ہفتے کے پہلے دن 10% منافع کمایا ہے, جبکہ امریکہ کی سب سے بڑی کرنسی ایکسچینج کمپنی کوئن بیس گلوبل نے 3.6% منافع حاصل کیا ہے. بلا شبہ ڈیجیٹل کرنسی کا کاروبار غیر مستحکم ہونے میں بڑی حد تک بدنام ہے. پہلے بھی اس کرنسی کی قیمتیں اس سطح تک پہنچی تھی, جس کے بعد ان کی مالی حیثیت میں ہزاروں ڈالرز کی کمی ہوئی تھی. اس طرح میمو کوئن نے بھی اپنی کھوئی ہوئی مالی حیثیت کو دوبارہ حاصل کر لیا ہے, جبکہ ان کے حوالے سے فراڈ اور ہیکنگ کی وارداتیں بھی تواتر کے ساتھ ہوئی ہیں. گزشتہ ہفتے کے دوران ڈیجیٹل کرنسیوں کی مالی قیمت میں اضافہ دیکھا گیا ہے. اکتوبر کے مقابلے میں اس ماہ بٹ کوئن اور ایتھیریم کی قیمتوں میں ریکارڈ اضافہ ہوا ہے. ان کی مالی حیثیت میں 30% اضافہ ہوا ہے. اچھا, اگر آپ میں سے کوئی یہ سوچ رہا ہے نا کہ اس کرپٹو کرنسی کی مالیت 3 کھرب ڈالرز تک پہنچ گئی ہے, تو جی میں بھی خرید لوں ہمارے شو میں یہ رپورٹ دیکھنے کے بعد, تو آپ کی اطلاع کے لیے پاکستان میں اس کو خریدنا بالکل بھی لیگل نہیں ہے. آپ نہیں خرید سکتے ہیں. کیوں نہیں خرید سکتے ہیں بھائی, کیوں لیگل نہیں ہے جب پوری دنیا میں اس کی خرید و فروخت جاری ہے, اور اس حد تک اس کی قیمتیں جو ہے وہ چلی گئی ہیں, پاکستان میں کیوں نہیں؟ یہ ساری چیزیں ہم جان لیتے ہیں جی فہد عمر صاحب سے, محمد تنویر نندلہ صاحب سے, جو کہ آئی ٹی ایکسپرٹ ہیں, ویڈیو لنک پر ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم محمد تنویر صاحب. وعلیکم السلام, کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ہے, خیریت سے تنویر, آئی ہوپ آپ بھی اچھے ہوں گے. محمد تنویر, پہلے مجھے یہ بتا دیجیے گا جی پاکستان میں کیوں لیگل نہیں ہے, جب پوری دنیا میں خرید و فروخت ہو رہی ہے, مالیت اس کی 3 کھرب ڈالر سے اوپر تک چلی گئی ہے, لوگ اس میں انٹرسٹ لے رہے ہیں, بائنگ ہو رہی ہے, سیلنگ ہو رہی ہے, انٹرنیٹ پہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں, پاکستان میں کیوں نہیں ہو رہا؟ وجوہات تو بہت ساری ہیں, اسپیکولیشن بہت زیادہ ہے, لیکن جو ریئل ریزن سمجھ میں آتی ہے وہ ہے FATF کی لٹکتی ہوئی تلوار. مطلب جو منی لانڈرنگ مین ایشو ہے, دنیا کا گلوبل ایشو ہے, تو اس کی وجہ سے پاکستان والے جو گورنمنٹ ہیں, یہ جو ریلیونٹ ادارے ہیں, وہ بہت ہیزیٹنٹ ہے اس کو لیگل کرنے میں. تو جو ہی FATF میں میرے خیال میں ہم بلیک لسٹ سے یا گرے لسٹ سے نکلیں گے, تو آئی ہوپ کہ ہمارے یہاں بھی انشاءاللہ تعالی لیگل ہو جائے. اچھا ٹھیک ہے, اب تھوڑا سا مجھے یہ بتا دیجیے گا کہ یہ واقعی سیف ہے جہاں پہ یہ ہو رہا ہے, وہاں یہ سیف ہے؟ کیونکہ ابھی اس رپورٹ میں ہی ہم نے دیکھا ہے, ہم یہ جانتے بھی ہیں کہ انٹرنیٹ پہ بہت ساری جگہوں پر ہیکنگ بھی ہو رہی ہے نا, جو لوگ یہ خرید رہے ہیں ان کا خریدنا محفوظ نہیں ہے, جو بیچنا چاہ رہے ہیں ان کا بیچتے ہوئے ان کو بڑی ساری یہ ساری صورتحال کا سامنا رہتا ہے. تو پھر اس طرح سے اس کی پرائس کیسے اوپر جا رہی ہے, کیوں لوگ اس کی طرف اتنا زیادہ انٹرسٹ شو کر رہے ہیں جبکہ سیف بھی نہیں ہے تنویر؟ یہ بالکل سیف ہے, لیکن دیکھیں جو بھی ایمرجنگ فیلڈ ہوتی ہے, جو بھی ایمرجنگ مارکیٹ ہوتی ہے, اس کے اندر ڈیفینیٹلی ایشوز, چیلنجز آتے ہیں, تو اس کو فیس کرنا پڑتا ہے. اور وہی قومیں ترقی کرتی ہیں جو
टेक्नोलॉजी के मैदान में दुनिया के साथ साथ चलती हैं और टेक्नोलॉजी के साथ साथ चलती हैं। अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ इशू ये है कि हम सेफ है नहीं है, लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, कब इसको लीगल करेंगे इलीगल करेंगे, इसी बहस में हम टाइम जो है अपना गुजार देते हैं। और जब हम फिर दुनिया से पीछे रह जाते हैं तो फिर हम रोते हैं कि यार दुनिया से हम पीछे रह गए, टेक्नोलॉजी के मैदान में हम पीछे रह गए, हम कम्पीट नहीं कर पाते। तो आई थिंक इस बहस से निकलना चाहिए। देखें, रोड पे चलते हैं एक्सीडेंट्स होते हैं, आप कोई भी काम करें रिस्क पूरी दुनिया के हर चीज में इन्वॉल्व है। तो सेफ और अनसेफ होने का भी डेफिनेटली पैसा इतना इन्वॉल्व है और इतनी वोलेटाइल मार्केट है कि डेफिनेटली इसके अंदर सेफ्टी के इश्यूज हैं, बहुत सारे स्कैम्स भी होते हैं, बहुत सारी ऐसी मार्केट्स इमर्ज होती हैं जो कि आपको लालच देती हैं कि हम आपको 200% विद इन 3 मंथ आप डबल कर लें, और वो इन दी एंड क्या होता है कि पैसे खा के भाग जाते हैं। तो डेफिनेटली इस तरह के इश्यूज हैं, लेकिन स्टिल ये चैलेंजेस दुनिया के हर तनवीर, जगह होते हैं। बात ये है ना कि बहुत सारे लोग हमारे जैसे भी होते हैं जिनके पास थोड़े से पैसे होते हैं, तो वो थोड़े से पैसे कहीं वही फ्रॉड में ना चले जाएं, उस चीज़ से डर रहे होते हैं, नहीं कर रहे होते। मुझे बस ये बता दीजिए कि इसका मुस्तकबिल क्या है। खुद तो अभी आप कह रहे हैं कि जी चांसेस होते हैं कि इसमें फ्रॉड हो सकता है, चीज़ें हो सकती हैं, जैसे पहले बहुत सारी ऐसी करेंसीज आई थी, बहुत सारे लोगों ने लोगों को बेवकूफ़ बनाया और उसके बाद वो फरार हो गए। तो इसमें नहीं हो सकता, ये फ्यूचर क्या है इसका? देखिए, आप घर से आई होंगी ऑफिस तक और रास्ते में खुदा ना खास्ता कुछ भी हो सकता था, तो इसकी वजह से लोग सफर करना बंद नहीं करते। तो मैंने जैसे बताया कि सेफ्टी के नहीं, इश्यूज हो सकते हैं, इसकी वजह से भाई कहीं पे सरमाया लगाना बंद किया जा सकता है। तनवीर, अब ये तो ना कहे ना कि एक जगह सेफ नहीं है, वहाँ कैसे सरमाया लगा दे? देखिए, बिटकॉइन सेफ है, क्रिप्टो करेंसी सेफ है। अब मसला आता है कि आपने इन्वेस्टमेंट किस जगह पे की, किस प्लेटफॉर्म के थ्रू की। वो प्लेटफॉर्म हो सकता है कि आपके पैसे लेकर इन रेयर केस, इन एक्सट्रीम केसेस भाग जाए, ठीक है। तो फिर वो वाली आपने प्लेटफॉर्म्स चूज करनी है जो कि रिलायबल हो, जो कि ट्रस्टवर्दी हो, और उस पे आप बहुत सारे वेज हैं जिनको टेस्ट करने के। तनवीर, मैं आपको यहाँ पर रोकना चाहूँगी, आई एम रियली सॉरी, बट मैं आपको ये कहना चाहूँगी बड़ी माजरत के साथ कि आप मशवरा वो दीजिएगा जिस पे ये ना हो कि कल के बाद में बहुत सारे लोग आपको ढूंढते फिर। बल्कि मैं तो आपको ये भी कहूँगी कि मशवरा वो दीजिए जो आप खुद कर रहे हो। थोड़ा बता दें, आप तो आईटी एक्सपर्ट हैं, आप खुद कहाँ पे इन्वेस्ट कर रहे हैं, किस करेंसी में कर रहे हैं, मैं ये जानना चाहूँगी। तो सॉरी, थोड़ा पर्सनल है लेकिन बता दीजिए, प्रोग्राम में आए तो। मैंने ऑल्ट कॉइन लिए हुए हैं, और ऑल्ट कॉइन्स लेते हुए, मतलब एक बीटीसी है, बीटीसी के अलावा जो कॉइन्स होते हैं वो ऑल्ट कॉइन्स कहलाते हैं। तो मैंने ऑल्ट कॉइन्स लिए, डॉजी कॉइन, एक मीम कॉइन शुरू हुआ 2018 में, बहुत उसने बूम पकड़ा, लेकिन उसके बाद उसकी रेट गिर गए, तो मैंने उसको होल्ड रखा। तो 2021 में आके, अप्रैल मई में आके उसने मुझे इतना बेनिफिट दिया कि समझ लें कि हजारों में चीज ली हुई वो लाखों करोड़ों की हो गई। तो डेफिनेटली मैं वही कह रहा हूँ कि आपने सेफ्टी मेजर्स को तो पहले ही देखना है। ये तो मैं बिल्कुल कतई नहीं कह रहा कि आप बिल्कुल न्यू भी हैं, आपको पता ही नहीं, और कोई आपको कहता है कि पैसे दे दो और मैं आपको डबल कर दूंगा, ऐसा तो सीन है ही नहीं, बिल्कुल नहीं करना। ये तो मैं बिल्कुल जो भी ऑडियंस सुन रही है उन सबको कह रहा हूँ। लेकिन ये बिजनेस एग्जिस्ट करता है, ये क्रिप्टो करेंसी एग्जिस्ट करती है, ये रियल है, इसको लर्न करें। लर्न करने के बाद रिलायबल जो प्लेटफॉर्म है उसके थ्रू जाके आप इन्वेस्ट करें। और मैं ये मशवरा देता हूँ कि अगर इन्वेस्ट करना है तो वो इन्वेस्ट करें जो आपकी एक्स्ट्रा मनी हो, क्योंकि ये हाईली वॉलेटाइल मार्केट है। ये भी हो सकता है कि आपने 1 लाख रुपए इन्वेस्ट किए, 2 दिन बाद वो 1000 होया पड़ा हो, ये बिल्कुल पॉसिबल है। तो आप वो चीज इन्वेस्ट करें जो कि चली भी जाए तो आपको गम ना हो, आप बेयर कर सके। ये नहीं है कि आप इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से करें, ये ना करें कि जी जैसे मैं अभी आपकी कुछ बातें जब आपकी मुकम्मल नहीं हुई थी, सोची थी कि मैं नेक्स्ट सैलरी आने पे मैंने आपसे रब्ता करना है और मैंने आपसे पूछना है कि मैं कौन सी करेंसी लूँ। तो मेरे जैसे लोगों के लिए नहीं है, ये उन लोगों के लिए जिनके पास बहुत सारा फालतू मतलब इन्वेस्टमेंट के लिए पैसा पड़ा है, तो वो आपसे रब्ता कर सकते हैं, या वो जब भी आपने मशवरे दिए उन पर अमल कर सकते हैं। और क्रिप्टो में कर रहे हो या कहीं और कर रहे हो तो इन्वेस्टमेंट की जा सकती है। और बिटकॉइन आप कह रहे हैं कि बहुत हद तक सेफ है, लेकिन पाकिस्तान में ये लीगल नहीं है। बहरहाल दीगर क्या ज़राए हो सकते हैं, तरीके हो सकते हैं, वो भी मोहम्मद तनवीर नंदला आपने शेयर किए, क्योंकि आप आईटी एक्सपर्ट हैं, आप बेहतर जानते हैं, आपके ओपिनियन हम तक पहुंचा, नाजरीन तक पहुंचा। बहुत शुक्रिया मोहम्मद तनवीर नंदला आपके वक्त के लिए। नेक्स्ट टाइम फिर कोई भी आईटी रिलेटेड न्यूज़ होगी हमारे पास तो यकीनन हम आपको ज़हमत दे रहे होंगे। नाज़रीन, आपने मोहम्मद तनवीर नंदला की बातें सुनी हैं, क्या उनका कहना है, क्या उनका मशवरा है। वैसे पहले तो मशवरे कुछ और दे रहे थे, लेकिन जब मैंने उनसे कहा ना कि लोग आपको ढूंढते फिरेंगे तो थोड़ा सा आपने देखा कि वो फिर बदल गए थे अपनी बात से। लेकिन बहरहाल जी, आज हमें आपको एक और बड़ी ज़बरदस्त किस्म की खबर जो है वो आपसे शेयर करनी है। ज़बरदस्त ये इसलिए है कि एक मगवी लड़की जो है बाजियाब हुई है, और किसी भी ऐसे मगवी का बाजियाब हो जाना यकीनन एक बड़ी अच्छी खबर होती है। टिकटॉक की मदद से लेकिन ये मगवी लड़की बाजियाब हुई है। लिप सिंकिंग ऐप जो है टिकटॉक, उससे मशहूर होने वाला
مدد کا اشارہ اس لڑکی کے کام آ گیا اور اغوا ہونے والی لڑکی اس اشارے کی مدد سے بازیاب ہو گئی۔ امریکی میڈیا یہ کہتا ہے کہ ریاست کینٹکی میں ایک کار میں 16 سالہ مردی لڑکی کو لے کر جایا جا رہا تھا۔ گاڑی کا شیشہ بند تھا اور اغوا کار کے ڈر سے لڑکی چیخو پکار کر کے کسی کو مدد کے لیے نہیں بلا سکتی تھی۔ وہ کرے تو کیا کرے، اس لیے اس نے سوچا یہ کہ کیوں نہ وہ ٹک ٹاک پر جو اس نے اشارہ سیکھا ہے مدد کے لیے اس کا استعمال کرے۔ اچھا، پھر لڑکی نے کیا یہ کہ جب لڑکی کو یہ اغوا کار لے کر جا رہا تھا گاڑی کے اندر، تو اس نے مختلف جو اس کے پاس سے گاڑیاں گزر رہی تھیں اس کے اندر موجود بیٹھے ہوئے لوگوں کو دیکھ کے یہ والا اشارہ کرنا شروع کر دیا۔ پہلے آپ اپنا انگوٹھا جو ہے اپنی ہتھیلی پہ رکھیں گے اور پھر اس کے بعد آپ اپنی 4 فنگرز جو ہیں ان کو بند کریں گے۔ کیسے، میں آپ کو دوبارہ سے بتاتی ہوں۔ یہ آپ کی ہتھیلی ہے، اس کے بعد آپ اپنے انگوٹھے کو اس طرح سے کرنا ہے اور پھر اس کے بعد آپ نے اپنی یہ چاروں انگلیاں جو ہیں یہ بند کر لینی ہیں۔ اس کا مطلب کیا ہے، آپ کو مدد کی ضرورت ہے۔ اگر آپ کو کوئی بھی شخص یہ اشارہ کرتا ہوا دکھائی دے، میں اس کو ایک بار پھر سے ریپیٹ کرتی ہوں، اس کا مطلب یہ کہ اس شخص کو آپ کی مدد کی ضرورت ہے۔ اسی اشارے کی مدد سے اس لڑکی کی جان جو ہے یہ بچائی گئی ہے۔ اس لڑکی نے یہ طریقہ ٹک ٹاک سے سیکھا تھا اور ٹک ٹاک کی وجہ سے یہ ہاتھ کا اشارہ دنیا بھر میں اب مدد کی اپیل کی علامت بن گیا ہے۔ لیکن یہ اشارہ تو اب مدد کی اپیل بنا نا، اس اشارے سے پہلے ایسا کون سا اشارہ تھا جس سے آپ کسی سے مدد طلب کر سکتے تھے؟ یہ ساری چیزیں جاننے کے لیے ہم نے اسٹوڈیو میں مدعو کیا ہے آج، جنہیں آپ اکثر پاکستان ٹیلی ویژن نیوز کی اسکرین پر دیکھتے رہتے ہیں۔ سائن انٹرپریٹر ہیں فہد عمر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ السلام علیکم فہد۔ وعلیکم السلام۔ فہد، ویسے تو ہم نے آپ کو بڑے اشارے کرتے ہوئے دیکھا ہے، میں نیوز کی حد تک بات کر رہی ہوں۔ جی جی مجھے ذرا یہ بتائیے گا کہ یہ جو سائن ہے ہیلپ کے لیے، یہ تو ابھی متعارف ہوا ہے، کیا یہ پہلے سے ٹک ٹاک پہ متعارف ہونے سے پہلے سے موجود تھا سائن لینگویج کے اندر، یا پھر مدد کے لیے کوئی اور اشارہ استعمال ہوتا تھا؟ میں آپ کو بتانا چاہوں گا یہ ابھی انٹروڈیوس ہوا ہے ٹک ٹاک کی وجہ سے، لیکن پہلے جو سائن نیشنلی چلتا ہے کہ یہ والا، لیکن انٹرنیشنلی جو چلتا ہے وہ ہیلپ کا یہ سائن ہے۔ ٹھیک ہے، صحیح ہے۔ تو اسٹینڈرڈ جو ہے یہ اشارہ یعنی یہ خود کسی کی تخلیق ہے یا یہ جو سائن لینگویج آپ کو پڑھائی جاتی ہے انٹرنیشنلی پڑھائی جاتی ہے اس میں کہیں نہ کہیں موجود تھا؟ نہیں، یہ ٹک ٹاک سے یہ انیشیٹ لیا، لیکن جو سائن ہے یہ ہیلپ کا یہ ہے۔ ٹھیک ہے، اس کا اشارہ آپ ریپیٹ کر سکتے ہیں، کیا ہے؟ ہیلپ کا ہی، یہ ہیلپ کا سائن ہے کہ آپ اپنی ایک ہتھیلی نیچے رکھیں گے اور اپنا تھم جو ہے اس کو آپ اپ رکھیں گے، اپنی ہتھیلی جو ہے آپ اس کو بند کریں گے اور اس کے بعد آپ مدد مانگیں گے۔ جی، اگر مجھے چاہیے ہوگی تو میں لیکن یہ کروں گا، اگر آپ کو چاہیے ہوگی تو۔ ٹھیک ہے، لیکن آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ یہ جو ایک نیا اشارہ متعارف کرایا گیا ہے، اس کو اب ہم لوگوں تک زیادہ سے زیادہ کیسے پہنچا سکتے ہیں؟ کیونکہ امریکہ جیسی کنٹریز میں آپ دیکھ لیں، یو کے جیسی کنٹریز میں آپ دیکھ لیں، وہاں پہ لوگ بہت زیادہ ایجوکیٹڈ ہیں، وہ ایسی چیزوں کو فوراً سے پک کرتے ہیں، اس پہ عمل کرتے ہیں، جیسے 16 سالہ لڑکی نے کیا۔ لیکن ہمارے تو بہت ساری چیزوں میں تعلیم نہیں ہے لوگوں کے پاس، ہم ان تک یہ چیزیں نہیں پہنچا پا رہے۔ لیکن ٹک ٹاک آج کل دیکھیں کہ جو پڑھا لکھا ہے نہیں ہے اس کے پاس موجود ہے، تو آپ کو نہیں لگتا کہ اس کو فروغ دیا جانا چاہیے، اسی اشارے کو اڈاپٹ کر لیا جانا چاہیے؟ یہ اڈاپٹ ہو سکتا ہے، اگر یہ ٹک ٹاک سے اگر چل پڑا ہے امریکہ میں، صاحب آپ بتایا آپ نے وہ لڑکی اغوا ہوتی تو یہ اڈاپٹ کر سکتے ہیں اس کو ہم لوگ۔ دیکھیں کہ ایک نئی چیز انٹروڈیوس کرائی ہے نا اس نے۔ ٹھیک ہے، اچھا فہد مجھے ایک اور چیز بتا دیجیے گا، سائن لینگویج کی ہم بات کر رہے ہیں، آپ کے پاس جو لوگ آتے ہیں سیکھنے کے لیے یا اپنے بچوں کو سکھلانے کے لیے، وہ کیسے وہ لوگ آ رہے ہیں جو بول نہیں پاتے ہیں، سن نہیں پاتے ہیں، یا آپ کو لگتا ہے کہ نہیں لوگوں کو اس طرف لوگوں کا انٹرسٹ ہونا چاہیے، لوگوں کا رجحان اس طرف لے کر آنا چاہیے کہ جو بول سکتے ہیں؟ کبھی کوئی ایسی سچویشن ہو سکتی ہے نا کہ آپ نہ بول پائیں، تو سکولز میں کالجز میں کوئی نہ کوئی ایسی کلاس ہونی چاہیے، یا انٹرنیٹ پہ ہمیں کچھ ایسی ایفرٹس کرنی چاہیے کہ ہم کچھ اشارے متعارف کرا دیں، کچھ ہیلپ کے لیے اشارے متعارف کرا دیں، کسی آپ مصیبت میں اس کے لیے کوئی اشارہ آپ متعارف کرا دیں، ایسی چیزیں نہیں ہونی چاہیے؟ بالکل ہونی چاہیے، ہم نے اس پہ کافی ورکنگ بھی کی گئی ہے، ایک سبجیکٹ ہونا چاہیے آپ کے ہر یونیورسٹی کالج کے اندر، تاکہ آپ جو بول سن سکتا ہے اس کے لیے ایک یہ سبجیکٹ ہو، تاکہ اس کو آتا ہو کہ اگر کوئی وہ کسی محفل میں جائے اور وہاں پہ ڈیف لوگ ہوں تو ان سے وہ تاکہ اپنی بات کر سکے، شیئر کر سکے اپنے۔ ٹھیک ہے، لیکن فہد ابھی آپ کہہ رہے ہیں کہ ابھی سلسلہ صرف یہی ہے کہ سائن لینگویج کی طرف سے وہی لوگ آتے ہیں جنہیں بولنے میں کوئی نہ کوئی ڈیفیکلٹی ہوتی ہے، اور وہ ڈیفیکلٹی ظاہر ہے بہت سارے لوگوں کو اس لیے ہوتی ہے کہ وہ سن نہیں پا رہے ہوتے۔ ہم بولتے تو وہی ہیں، ظاہر ہے ہم سنتے ہیں تو ہم بولنا سیکھتے ہیں، لیکن بہت سارے لوگ جو سن نہیں پاتے ہیں پھر بول نہیں پاتے ہیں، تو ان کے لیے سائن لینگویج یوز ہوتی ہے۔ لیکن بہرحال ناظرین ہم آپ کو یہ بتا رہے ہیں کہ سائن لینگویج اب عام بھی ہو رہی ہے، وہ لوگ بھی استعمال کر سکتے ہیں جو کسی مصیبت میں بول کے کسی کو نہیں بتا سکتے ہیں، تو وہ ان اشاروں کا استعمال کر سکتے ہیں۔ بہرحال جی آج کا ہمارا جو شو تھا فہد عمر، آپ اس میں ہمارے ساتھ موجود رہے، سائن انٹرپریٹر ہیں، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز کے لیے بھی کام کرتے ہیں، بہت ساری جگہوں پہ ہم نے آپ کو اور بھی دیکھا ہے جہاں پر یہ سائن لینگویج کے لیے آپ موجود رہتے ہیں۔ ہمارے شو میں آج موجود تھے، آپ کا بہت شکریہ۔ اور ناظرین آج ہم نے بات کیا بہت ساری عام سٹوریز پر، اور روزانہ کی طرح میرے پروگرام کا وقت جو ہے وہ اب ختم ہوا چاہتا ہے۔ کل رات ٹھیک 11 بجے دوبارہ آپ سے ملاقات ہو رہی ہوگی، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔